इंडस्ट्री डिक्लेयर कर दिया है। इसके साथ साथ मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो प्राइम मिनिस्टर ने खुद इंक्लूड कराई वो आर्टिस्ट हेल्थ इंश्योरेंस है, क्योंकि जब प्राइम मिनिस्टर हाउस में रिक्वेस्ट आती थी आर्टिस्ट के लिए, वो चेहरे जो एक मतलब जिनका एक बहुत फिल्म इंडस्ट्री में नाम है और उनका काम बहुत ज़्यादा है, उनको हेल्थ एक्सेस के लिए एक डिग्निफाइड तरीके के साथ हेल्थ इंश्योरेंस फॉर आर्टिस्ट जो है उसको स्टार्ट कर दिया गया है बाज़ाब्ता तौर पर स्टेट लाइफ के साथ, और आज हम उसका लाहौर में उसका इजरा करेंगे हेल्थ कार्ड का बाज़ाब्ता तरीके से। इसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब जो पीटीवी है उसकी 27 साल के बाद जो स्टार्स हैं, एक्टर्स हैं, उनकी फ़ी स्ट्रक्चर को तब्दील किया गया है। और मुझे हमेशा बुशरा आपा कहती थी कि वो अभी तक 100-200 रुपये पे है, उसको बदल दो 800 रुपये पे। तो उसको हमने बिल्कुल मार्केट प्राइसेस के ऊपर इस वक्त फ़ी स्ट्रक्चर जो है पीटीवी का उसको हमने कन्वर्ट कर दिया है। जितना इक्विपमेंट फिल्म मेकिंग का पाकिस्तान आता है बाहर से, जो फिल्म लैब्स के अंदर इस्तेमाल होगा, सिनेमा के अंदर, प्रोडक्शन के अंदर, कैमरास, उन सब को जो कस्टम ड्यूटी और उसके ऊपर जो इम्पोर्ट ड्यूटी है उसको ज़ीरो कर दिया गया है। और जितना जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है आप लोगों के लिए, जितने यहाँ प्रोड्यूसर्स बैठे हुए हैं, कि जो फिल्म मेकिंग पाकिस्तान में इस वक्त एज आई स्पीक टू यू इज़ कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। सो अ कॉर्पोरेट सेक्टर हु विल इन्वेस्ट इनटू फिल्म मेकिंग, तो एफपीआर से, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से उनको फुल रिबेट ऑन द इन्वेस्टमेंट ऑफ फिल्म मिलेगा। प्राइम मिनिस्टर फिल्म फाइनेंस फंड जो है वो इस दफ़ा 2 बिलियन का, एंड दिस इज़ अ ग्रांट, दिस इज़ नॉट अ लोन। तो जो भी फिल्म मेकर्स बनाना चाहते हैं उनके लिए प्राइम मिनिस्टर का फिल्म फाइनेंस फंड जो है वो स्टार्ट हो चुका है, उसकी एक काउंसिल जो है वो नोटिफाई हो चुकी है, और जो भी अप्लाई करना चाहते हैं फिल्म के लिए वो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये एक फिल्म बोर्ड है जो कि इसको सारा इम्प्लीमेंट करेगा और इसको एग्जीक्यूट करेगा। पाकिस्तान टेलीविज़न के अंदर पीटीवी फ्लिक्स, पूरा पाकिस्तान का जो पीटीवी का आर्काइव है उसको ओटीटी प्लेटफॉर्म पे डालकर उसको जैसा नेटफ्लिक्स है, पीटीवी का पूरा आर्काइव पीटीवी फ्लिक्स पे अब अपनी ऐप्स पे अपने टेलीविज़न पर देख सकते हैं। रेडियो पाकिस्तान का पूरा नेशनल आर्काइव, जिस वक्त पेशावर में रेडियो पाकिस्तान जलाया गया तो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर ने मुझसे पहली बात पूछी कि इसका जो आर्काइव है वो प्रिजर्व्ड है। तो जो आर्काइव है उसको डिजिटल कर लिया गया था, लेकिन जो आर्काइव स्टूडियो में थे वो जल गए, मगर जितना अदरवाइज आर्काइव है 76 साल का वो रेडियो पाकिस्तान का कम्प्लीटली आर्काइव होके, और वो भी रेडियो फ्लिक्स जो है उससे आवाज़ ख़जाना के नाम से आज प्राइम मिनिस्टर उसको इनॉग्रेट करेंगे, तो आप लोग अपने प्लेटफॉर्म्स पर देख सकते हैं। तो ये कुछ काविशें हैं, और इसमें सब लोगों का, जैसे मैंने कहा कि बहुत मेरे साथ एक ताउन रहा। इसमें मैं जिनका नाम नहीं ले सकी उनके फ़र्दन, लेकिन इज्तमाही तौर पर मैं आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ। और प्राइम मिनिस्टर भी आज ख़ास तौर पे आप लोगों के साथ यहाँ मिलने इस्लामाबाद आए हैं। आज आखिरी दिन है, नए प्राइम मिनिस्टर अनाउंस हो चुके हैं, लेकिन उन्होंने ये इवेंट का वादा किया था तो वो ख़ुद यहाँ तशरीफ़ लाएँ। एक दफ़ा फिर आप सबका इसका फ़ायदा आप सब ने उठाना है। एक ऐप बना दी गई है, वन विंडो, अगर आप प्रोड्यूसर हैं, अगर आप एक्टर हैं, अगर आप सिनेमा ओनर हैं, तो उसको आप एक्सेस करके अपने अपने जो इंसेंटिव्स हैं एफपीआर के ज़रिए एक फॉर्म सिर्फ फिल करके आप वो डायरेक्टली ले सकते हैं और उनको एक्सेस कर सकते हैं। तो आप सबका एक दफ़ा बहुत शुक्रिया कि आप सब लोग कराची से, इस्लामाबाद से, लाहौर से यहाँ तशरीफ़ लाए, और इंशाल्लाह हमारी जो भी एक्टिविटी है उसमें प्राइम मिनिस्टर आज रेडियो ऐप का भी इनॉग्रेशन करेंगे, और एक किताब है जो पहली दफ़ा पाकिस्तान के 75 साला जो सिनेमा है उसको कंपाइलेशन की गई है। इसमें मैं सुल्ताना सिद्दीकी साहिबा का बहुत शुक्रिया अदा करूंगी, और हम टीवी का, कि उन्होंने ये पूरी रिसर्च करके कंपाइलेशन की है। वो सारा जो आर्काइव जो कहीं मौजूद नहीं था उसको एक किताब की शक्ल में, कॉफ़ी टेबल बुक की शक्ल में लॉन्च किया जाएगा। थैंक यू वेरी मच। हम जानते हैं कौम उस वक्त तरक्की करती है जब उसकी क़यादत बेदार होती है। हम खुशकिस्मत हैं कि वज़ीर आज़म जनाब मोहम्मद शहबाज शरीफ की कोशिशों से पाकिस्तान मुश्किल सूरत हाल से निकल आया है और तरक्की की राह पर चल पड़ा है। जैसा कि इल्लामा इकबाल ने कहा था, यकीन मोहकम अमल पे हम मोहब्बत फातह आलम, जहादे जिंदगानी में ये है मर्दों की शमशीरें। बेशक। निहायत अदब के साथ हम रिक्वेस्ट करना चाहेंगे टू द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान
میاں شہباز شریف صاحب کہ وہ پلیز اسٹیج پہ آئیں اور سب سے پہلے ہماری ایپ کی لانچ کریں، اینڈ دین اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایوارڈز اینڈ ویریس ڈفرینٹ چیزیں. یہ 75 ایئرس کا جتنا آرکائیو ہے وہ سب اس کے اوپر OTT پلیٹ فارم کے اوپر ہے. بس ہو گیا جی، وہ آ گیا. اب جی ایک سنیما کی جو کافی ٹیبل بک ہے، کمپائلیشن آف 76 ایئرز آف پاکستانی سنیما. آئی وڈ ریکویسٹ سلطانہ صدیقی صاحبہ ٹو پلیز کم آن دا اسٹیج. اب ہم بڑھتے ہیں ٹورڈز ڈسٹریبیوشن آف دا ہیلتھ کارڈس. یہ آج 5 ہیلتھ کارڈس پریزنٹ کیے جائیں گے ڈفرینٹ آرٹسٹ کو جو ڈیزرونگ ہیں. جی سمی. سب سے پہلے سلیم حیدر صاحب 1964 سے پاکستان ٹیلی ویژن سے منسلک ہیں اور بہت سارے موسیقی کے پروگرام بطور میوزک ڈائریکٹر کر چکے ہیں. شمع ممتاز صاحبہ ہمارے پاکستان ٹیلی ویژن کی سینئر اداکارہ ہیں. انہوں نے اندھیرا اجالا، چاننتے دریا، ایک حقیقت 100 افسانے جیسے ڈراموں میں اپنے فن کے جوہر دکھائے. بشرا صادق صاحبہ ہماری فوک گلوکارہ ہیں اور پاکستان ٹیلی ویژن سے بطور گلوکارہ پرفارم کرتی رہی ہیں. اسد عباس فیصل آباد کے موسیقی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں. فوک، کلاسیکل اور غزل گائکی میں اپنا لوہا منوا رہے ہیں اور آج کل شدید بیمار ہیں. آپ لوگوں نے آن لائن بھی دیکھا ہوگا، کافی وائرل ہوئی تھی ان کے بارے میں خبر. میرا پرسنلی ان کے ساتھ کافی ایک قریبی تعلق رہا ہے کیونکہ پی ٹی وی پہ مارننگ شو پہ اکثر آتے تھے. آج کل ان کی طبیعت بہت خراب ہے تو ان کے بھائی حور عباس جو ہیں ان کے لیے ایوارڈ، یہ جو ہیلتھ کارڈ ہے وہ ریسیو کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جلد صحت یاب کرے، آمین. استاد جعفر حسین کلارنٹ نواز ہیں. 1971 سے پاکستان ٹیلی ویژن سے بطور میوزیشین منسلک رہے ہیں. سر آپ کا بہت بہت شکریہ اس خاص انیشیٹو کے لیے. خاص طور پہ بھی مریم اورنگزیب صاحبہ نے بتایا کہ کیسے پی ایم صاحب نے خود یہ ایکٹروں کے لیے چیز ایڈ کروائی. تو ایک بار ہم سب کی طرف سے ایک بار آپ کا بہت بہت شکریہ سر. اور اب ہم بڑھتے ہیں ٹورڈز دا نیشنل آئیکن ایوارڈز جو آج ہمارے کچھ آئیکونس کو پریزنٹ کیے جائیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آؤٹ آف دا وے جا کے انبلیویبل لیول کی اچیومنٹس جو ہیں وہ پریزنٹ کی ہیں. کچھ ینگ لوگ بھی ہیں، کچھ اولڈر جنریشن بھی ہیں، بٹ جو ہمارے سینئرز جن کو آج ایوارڈ ملنے جا رہا ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کو لیونگ لیجنڈ کا اگر ٹائٹل دیا جائے تو یہ بات غلط نہیں ہوگی. تو بڑھتے ہیں اپنے پہلے ایوارڈ کی طرف. سب سے پہلے دعوت دینا چاہوں گا ہماری سپر سٹار بابرہ شریف صاحبہ کو. بہت خوشی ہوئی. ایوارڈ کی تو خوشی اتنی نہیں ہوئی، لیکن یہ بہت خوشی ہوئی کہ ہماری انڈسٹری کو تسلیم کیا گیا اور شکر ہے مرنے سے پہلے یہ دیکھ لیا. اور
काश मरियम औरंगज़ेब जैसी और 8-10 लोग ऐसे हों जो सोचें और उनको ये भी आता है कि किसी को कैसे बुलाना है, कैसे घरों से निकालना है, क्योंकि हम लोग तो इंटरेस्टेड ही नहीं हैं, क्योंकि हम लोग अवार्ड वगैरह ले चुके। ये अवार्ड मैं ख़ास तौर से मरियम औरंगज़ेब साहिबा को देना चाहती हूँ, जिन्होंने ये सब किया है। और उनसे मैं अब मैं दावत देना चाहूंगा अगले अवार्ड के लिए, जो कि स्टेज पे हमारे साथ ही मौजूद हैं, सुल्ताना सिद्दीकी साहिबा। बहुत शुक्रिया प्राइम मिनिस्टर साहब और मरियम साहिबा। मैं ये सोचती हूँ कि जिन लोगों को एहसास होता है कि दुनिया में कल्चर का और आर्ट का उसकी क्या अहमियत होती है, अगर उससे पहचाना जाए मुल्क, तो सॉफ्ट इमेज होता है। जो कुछ हमारे लिए आप लोगों ने किया है, हम उसके कितने अरसे से मुंतज़िर थे। अल्लाह करे कि हम आपकी इस तवक्को पे भी पूरे उतरें। बहुत शुक्रिया। अब जिनको बुलाने वाला हूं अवार्ड के लिए, उन्होंने कहा था कि मैं पंजाब नहीं जाऊंगा, लेकिन आज हम उनको ले आए लाहौर। तो आप सबकी तालियों में हुमायूं सईद। अस्सलाम वालेकुम जी। इस इज़्ज़त अफ़ज़ाई का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। और जो भी आपने इंडस्ट्री के लिए किया है, इस फिल्म इंडस्ट्री के लिए, हम सब आर्टिस्ट के लिए, मरियम साहिबा, पीएम साहब ने, मैं उसका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। थैंक यू सो मच, हमें इज़्ज़त देने का और हमारी इंडस्ट्री को एक दर्जा देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। आपकी मेरी हम सब की फेवरेट, द एब्सोल्युटली गॉर्जियस बुशरा अंसारी। अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत ही एक पुरवकार तकरीब में इंतहाई पुरवकार इक़दामात उठाए गए हैं, और हम सच्ची बात है कि आर्टिस्ट बिरादरी, चाहे वो प्रोड्यूसर्स हों, चाहे वो एक्टर्स हों, सिंगर्स हों, किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हों, हमें आज तक ये फीलिंग नहीं हुई कि हम किसी भी हुकूमत की प्रायोरिटी में थे। कभी भी हम अपने ओन पर लगे रहे, अपनी जितनी भी जिसकी बिसात थी खुद ही काम करते रहे, खुद ही रिकग्नाइज़ होते रहे। हमें आपने टीवी पे देखा या हमारे काम को देखा, हमसे मोहब्बत की, किसी से कम की, किसी से ज़्यादा की, लेकिन आर्टिस्ट मुझे लगता है कि जो उनका एक ड्यू, जिस तरह से उनको एक ट्रीट करना चाहिए था या उनका ख्याल रखना चाहिए था, वो हो नहीं पाया। ख़ासतौर पे पीटीवी का जो फ़ी स्ट्रक्चर है, मैं उसकी बात ज़रूर करूँगी, क्योंकि हमने तो वहीं से शुरू किया। हम वहाँ पे काम करने जाते थे और हमें कुछ ना कुछ मिल जाता था। वो फ़ी स्ट्रक्चर कभी बना होगा 50 साल पहले या जब भी, उसके बाद कभी किसी ने उसमें चेंजेस का सोचा नहीं। फिर जब कुछ आर्टिस्ट अफेक्टेड होते थे, माइनर रोल्स वाले या अच्छे रोल्स वाले भी, तो हम आपस में ही मिलजुल कर एक दूसरे का कुछ कर लेते थे। सो ये एक बड़ी बेचारगी की सिचुएशन थी जो अच्छी नहीं लगती थी। क्योंकि मैं एक बात ज़रूर कहूँगी, चाहे वो राइटर्स हों, पेंटर्स हों, सिंगर्स हों, एक्टर्स हों, कुछ भी क्रिएट करने वाले लोग हों, वो आम लोग नहीं होते, वो ख़ास लोग होते हैं। हर कोई ये काम नहीं कर सकता। जो सितार बजाते हैं वो कुछ अल्लाह के ख़ास लोग होते हैं, जो लिखते हैं, जो पेंट करते हैं। तो इस तरह के लोगों को हमारे माशरे में पहले और फिर साथ ही साथ हमारी हुकूमतों ने भी कभी ऐसा हम पर मतलब गौर नहीं किया था। सो मरियम तो बहुत हिट जा रही हैं, इनकी तो आज कोई फिल्म रिलीज़ हो सुबह सुपर हिट हो जाएगी क्योंकि वैसे भी अभी साबका हो गई हैं। लेकिन पीएम साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया, और मुझे ये अंदाज़ा है कि आपकी फैमिली भी कहीं ना कहीं अंदर से आर्टिस्ट है, म्यूज़िक से आप लोगों को दिलचस्पी है, और ये जरासीम ना होते तो शायद आप हमारी इस इंडस्ट्री के लिए इतने टेंडर, इतने नरम दिल ना होते। लेकिन आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। मुस्लिम लीग नून ने इस वक्त जो काम कर दिखाया है वो हमें हमेशा याद रहेगा। थैंक यू सो मच एंड थैंक यू मरियम। अब मैं दावत देना चाहूंगा हमारे प्यारे सीनियर अदाकार
عثمان پیرزادہ صاحب کو. Assalamu alaikum, and thank you very much for this award. I think Prime Minister Sahab, aapne ek remarkable feat kiya hai. That is something that we've been waiting for quite so many years. Although policies were made, but they were not practiced upon. They were dumped probably later on. I hope that this one lives, because Mariam Sahiba has done a lot of hard work in compiling all this and putting it together. Off and on we've been whispering into her ear also, but wonderful, very well done. Thank you. Thank you very much. अब मैं दावत देना चाहूंगा हमारी फिल्म इंडस्ट्री के बहुत बड़े सितारे गुलाम मोहिउद्दीन साहब को. अब मैं दावत देना चाहूंगा हमारी फिल्म इंडस्ट्री की बहुत बड़ी अदाकारा, वो डायरेक्टर भी हैं, प्रोड्यूसर भी हैं, संगीता जी. अब मैं दावत देना चाहूंगा हमारे बहुत ही सीनियर एक्टर खालिद अब्बास डार साहब. अब मैं स्टेज पे बुलाना चाहूंगा पाकिस्तान के वन ऑफ द बिगेस्ट स्टार्स, जिसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया, फवाद खान. Assalamu alaikum. It's an honor to be amongst very distinguished and senior artists जो कि आज हमारे साथ मौजूद हैं, and I'm very honored to receive this award and to be a part of this fraternity. और इंशाल्लाह जो कदम उठा रहे हैं आप लोग ख़ास तौर पे और आगे आने वाली गवर्नमेंट भी, इंशाल्लाह I hope it turns into a very cohesive movement and we take this ahead in a unified front, and inshallah our industry becomes a truly independent industry that's not reliant with the help of government, but eventually becomes an industry on its own. So thank you for this step forward, and thank you for having me tonight. बहुत बहुत शुक्रिया. फाइनली एक ऐसे यंग मैन जिन्होंने बहुत ही कम अरसे में बहुत नाम कमाया, बचपन से एक ख्वाब था, उसको रियलिटी बनाया और मज़ीद और रियलिटीज़ क्रिएट करते चले गए. उनको बुलाने से पहले उनके पेरेंट्स को मैं स्टेज पे ज़रूर बुलाना चाहूँगी, क्योंकि अवार्ड अगर माँ बाप के हाथ से मिले विद द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान तो क्या ही बात है, फिर तो अवार्ड को करोड़ चांद लग जाते हैं. सो आई लाइक टू रिक्वेस्ट द एब्सोल्युटली ब्रिलियंट कामरान लाशारी एंड लुबना लाशारी टू जॉइन अस ऑन स्टेज. और आप समझ ही गए होंगे, द वेरी वेरी टैलेंटेड डायरेक्टर, सिनेमेटोग्राफर, genius in his own right, Bilal Lashari. Sir, I'd just like to take this moment to thank you and Madam Mariam Aurangzeb for everything that you've done for the industry. On behalf of the team of The Legend of Maula Jat, including myself, our producer Amara Hikmat, who couldn't be here tonight, our executive producer Asad Khan, who's sitting right there, I think we have been the biggest beneficiary of Asad, please, Ajay. We have been the greatest beneficiary
of the tax incentives اور withholding tax جو ختم ہوا اس کے سب سے پہلے جو بینیفیشری ہیں وہ ہماری ٹیم ہے, ہمارے پروڈیوسرز ہیں, انکلوڈنگ the executive producer. So to invest this amount of money in a struggling industry and then to be able to recover it, this could not have happened without the government support. So thank you so much. کتنے سالوں سے ہم ریوائول کا ورڈ سنتے رہے ہیں. آئی تھنک شعیب صاحب کی جب پہلی فلم آئی تھی 2005 میں, تب سے اور اب تک ہم وہی بولی جا رہے ہیں. آئی تھنک دا مسنگ لنک واز دا سپورٹ آف دا گورنمنٹ, اینڈ آئی ہوپ کہ ان دا نیکسٹ few years, this moment will prove to be the turning point. So thank you once again, sir. تھینک یو سو مچ. اب میں ایوارڈ کے لیے دعوت دینا چاہوں گا ہمارے کرنٹ ہارٹ تھروب سپر اسٹار وہاج علی. Now we want to invite on stage a firecracker, Nadia Jameel. Assalamu alaikum. I'm really taken by surprise and so humbled. This is the first award I've ever received from Pakistan. Thank you so much. I really appreciate it. اور میری دعا ہے کہ یہ جو ایک سلسلہ شروع ہوا ہے یہ جاری رہے, ہر حال میں جاری رہے, اور ہم اکٹھے یونیفائڈ فرنٹ کے ساتھ ایک انڈسٹری بڑھتی رہے آگے. I don't know what to say. Thank you. اور کہاں ہے وہ بہت ہی خوبصورت لڑکی جن کی میں بھی بہت بڑی فین ہوں, اور ویسے بھی وہ بہت ہی ایک ٹیلنٹڈ آرٹسٹ ہیں, اور اس سے بڑھ کے ایک بہت ہی پیارا انسان. I'd like to invite on stage ریشم جی. میں ریکویسٹ کروں گا ندیم مانڈوی صاحب سے کہ پلیز اسٹیج پہ تشریف لائیے. پلیز سر جوائن اس. بہت شکریہ مریم اورنگزیب صاحبہ کا, میاں شہباز شریف صاحب, پرائم منسٹر صاحب کا, کہ میں ہمیشہ اپنی فلم انڈسٹری کو ایک لاوارث انڈسٹری سمجھتی تھی اور کہتی تھی. اس انڈسٹری کو انڈسٹری بنانے کے لیے, اسے تسلیم کرنے کے لیے, اسے ایک درجہ دینے کے لیے, ایک مقام دینے کے لیے بہت شکریہ پی ایم صاحب کا. جو آپ نے آج انڈسٹری کے لیے کیا ہے, یہ فلم انڈسٹری آپ کو رہتی دنیا تک ہمیشہ یاد رکھے گی. بہت شکریہ. اب میں اسٹیج پہ دعوت دینا چاہوں گا ہماری بہت ہی خوبصورت, بہت ہی اچھی اداکارہ, بہت ہی اچھی انسان ماورا. Assalamu alaikum everyone. What do I say? I'm standing in front of the best of this industry. آپ لوگوں نے اس انڈسٹری کو شیپ کیا ہے, اس لیے ہم لوگ یہاں کام کر پاتے ہیں, تو ہمارے کام کا کریڈٹ بھی آپ سب سینئرس کو ہی جاتا ہے. اینڈ I'd like to thank the government for now working together with us, because that's the only way forward. اگر ہم لوگ مل کے کام کریں گے, that's how we'll be able to present the softer image of this country globally. So thank you very much. Thank you. اب میں دعوت دینا چاہوں گا اسٹیج پر موہب مرزا اینڈ سنم سعید. ہمارے ملک کی سپر اسٹار, بہت ہی ٹیلنٹڈ آرٹسٹ اینڈ اے لولی ہیومن بینگ, میرا جی. آج ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے بہت صدیوں کے بعد بارش, ہوا, کچھ بہت ہی تر و تازہ محسوس ہو رہا ہے, اور ایسا کبھی پہلے محسوس نہیں ہوا. تو میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی مریم اورنگزیب صاحبہ کا, اور میں بہت ہی شکریہ ادا کرنا چاہوں گی پرائم منسٹر آف پاکستان شہباز شریف صاحب کا,
کہ مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ انڈسٹری کو درجہ مل گیا، اور میں دعا کرتی ہوں کہ یہ جو ایک سلسلہ ہے یہ جاری رہے اور کبھی نہ رکے، اور یہ موسم اسی طرح حسین اور حسین نظر آئے. تھینک یو. اب میں دعوت دینا چاہوں گا ایک ایسے شخص کو جس نے ٹیلی ویژن میں بھی بہت بڑے ہٹ پروجیکٹس دیے اور فلم میں بھی سپر ہٹ فلمز دیں. آپ سب کی تالیوں میں ندیم بیگ. Minister, the last award which I really want to announce here, जिसमें मेरी बहुत ज़्यादा मदद की PTV एकेडमी को दोबारा से रिवाइव करने में, और PTV के अंदर जितना ये जो आर्टिस्ट की फ़ी स्ट्रक्चर रिविज़न है, सुहेल अली ख़ान साहब MD PTV भी यहाँ मौजूद हैं, लेकिन वन पर्सन हुज़ रियली वर्कड हार्ड डे एंड नाइट, वनीज़ा अहमद साहिबा को. السلام علیکم. تھینک یو آل فار بینگ ہیئر. جو اس گورنمنٹ نے کر کے دکھا دی ہے، جو کر دیا، جیسے PTV اکیڈمی، مریم صاحبہ براٹ می آن بورڈ ٹو ریوائیو دا PTV اکیڈمی. جو لیگسی تھی PTV کی اتنے سالوں کی، سلطانہ آپا وہاں سے آئی، میری مینٹور شعیب صاحب. سو فائنلی ریوائیو ہو گیا ہے کہ اگر اسلام آباد میں کوئی میڈیا سائنسز کے سچ اسکولز نہیں تھے، سو ہیئر وی اسٹارٹنگ کلاسز، چاہے آپ نے ایکٹنگ کرنی ہے یا کیمرہ سیکھنا ہے یا پروڈکشن سیکھنی ہے، سو دیٹ پروسیس ہیز اسٹارٹیڈ آلسو. سو a big hand of applause for the government to finally do that. The academy has been revived, guys. Finally میں ادھر جا کے ایکٹنگ سیکھ سکتی ہوں، پروڈکشن بھی ادھر ہی سے جا کے سیکھوں گی. سو تھینک یو آل فار بینگ ہیئر. تھینک یو. اب میں ریکویسٹ کروں گی جو پلرز ہیں فلم انڈسٹری کے، اجمل چودھری صاحب اور حسن عسکری صاحب کے، وہ پرائم منسٹر کے پاس تشریف لائیں اور ایوارڈ لیں. یہ لوگ دو جو بنیادیں ہیں فلم انڈسٹری کی. واسطے آپ بھی پلیز اسٹیج پہ آ جائیں. بہت تالیاں جی، بہت تالیاں. اور وہ لوگ جو فیمس بھی ہوتے ہیں، پاپولر بھی ہوتے ہیں، ہمبل بھی ہوتے ہیں اور ہیوملٹی ہوتی ہے. میڈم نشو جو پیچھے بیٹھی ہیں، ان سے درخواست کروں گی کہ پلیز اسٹیج پہ تشریف لائیں. I'm extremely honored to receive this award. Thank you so much, Prime Minister Sahab, Shehbaz Sharif Sahab, Madam Aurangzeb, Maryam Aurangzeb. Thanks a lot. نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. We are so thankful to you. آپ نے ہماری فلم انڈسٹری کو ایک تشخص دیا which is amazing. Thanks a lot. اب میں اسٹیج پہ دعوت دینا چاہوں گا ہماری تین بہت ہی اچھی اداکارہ، بہت ہی اچھے انسان ہیں، ایکٹنگ بھی کرتی ہیں، ڈائریکشن بھی کرتی ہیں. صبا حمید، روبینہ اشرف اینڈ عفت عمر. روبینہ، عفت، آپ کو سن کے خوشی ہوگی، جو آخری کیبنٹ میٹنگ ہوئی تھی جس میں اپروول ہوا، اس میں آپ کی آرٹسٹ کی اور میوزیشنز کی رائلٹی جو ہے IPO کے تحت اپروو ہو چکی ہے. And now finally, last but certainly not least, we would like to request the Honorable Prime Minister of Pakistan, Mian Shehbaz Sharif, کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
گورنر پنجاب بلیغ الرحمان صاحب، محترمہ مریم اورنگزیب صاحبہ، سابق وفاقی وزیر اطلاعات، محترمہ سلطانہ صدیقی صاحبہ، ایکسلنسی آر بردر جعفر اوناس، ڈائریکٹر جنرل ایرانین کلچر سینٹر، جناب غلام محی الدین صاحب، میرے ہم جماعت عثمان پیرزادہ صاحب، محترم ندیم مانڈی والا صاحب، محترمہ سنگیتا صاحبہ، ذوالفقار احمد صاحب، ملک صفدر صاحب، محترمہ ریشم صاحبہ، محترم کامران لشاری صاحب، محترمہ بشرا انصاری صاحبہ، فواد خان صاحب، عدنان خان صاحب. لیکن میں بڑا معذرت خواہ ہوں کہ یہاں پر اس ملک کے ممتاز آرٹسٹ، پروڈیوسرز اور سینما اونرز اور ڈائریکٹرز کی سامنے ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے. میں فرداً ان کا نام نہ لے سکا تو بڑا معذرت خواہ ہوں، آپ مائنڈ نہ کیجیے گا. لیکن یہاں پر یقیناً پاکستان کی ایک بہت عظیم ستارے موجود ہیں جنہوں نے فلم انڈسٹری اور پاکستان کی بڑی خدمت کی ہے. مجھے وہ دن یاد ہیں جب پاکستان کے ڈرامہ نویس، فلم کی کہانی لکھنے والے اور شاعر، پروڈیوسرز، ڈائریکٹرز سب مل کر ایسی دھنیں بناتے تھے اور ایسی شاندار فلمیں اور ڈرامے بناتے تھے جن کی سیریل دیکھنے کے لیے اس دن پوری فیملی گھر پر بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی دیکھنے کے لیے منتظر ہوتے تھے، چاہے وہ اچے برج لاہور کے ہوں یا ایک بڑا ڈرامہ تھا ماسی مصیبت ہے، شاید یہ ماسی مصیبت تھا میرے خیال میں، دیٹس رائٹ. اور پھر اسی طرح مرحوم ننا جو کمال کے وہ کمیڈین تھے، ان کے ڈرامے، اور پھر فلم انڈسٹری میں یہی ایک بہت اعلیٰ پائے کا وہاں پر نظام تھا. اور ہمارا جو مشرق میں ہمسایہ ہے، ہمارے ڈرامے وہاں چلتے تھے، ہمارے گیت وہاں سنے جاتے تھے، ہماری فلمیں وہاں چلتی تھی. نہ جانے کس کی نظر لگ گئی کہ اس کے بعد ایک ایسا لمبا عرصہ آیا جب فلم انڈسٹری نہ ہونے کے برابر رہ گئی. سینما گھر کنورٹ کر دیے گئے کولڈ سٹوریجز میں اور پیٹرول پمپس میں. میں سمجھتا ہوں کہ ثقافت کسی بھی سوسائٹی کا حسن ہوتا ہے. آپ نے اپنی خدمات جس طرح انجام دیں، ہم سب اس کے گواہ ہیں. اور چاہے آپ میں نام ان ماضی کے عظیم آرٹسٹ کا لینا چاہوں گا جنہوں نے پاکستان کی فلم انڈسٹری، پاکستان کے اندر اور پاکستان کے باہر، اس کو چار چاند لگائے، جس میں وحید مراد، سنتوش کمار، ندیم، محمد علی، غلام محی الدین، محترمہ شبنم، محترمہ زیبا، دیبا، صبیہ خانم، نیلو، مسرت نذیر، انجمن بابرہ شریف تشریف فرما ہیں، سلطان راہی
मुस्तफ़ा कुरैशी, और फिर बड़े ज़बरदस्त कमेडियन जिन्होंने लोगों को हंसाने और मुस्कुराने के लिए ऐसे ऐसे जुमले घड़े और कसे, शायद दुनिया में उसका कोई और मुकाबला नहीं कर सकेगा। वो भी इस दुनिया में उनमें से कई लोग चले गए। इसी तरीके से फिल्में जो बनाई गई माजी की, दो आंसू, वादा, सरफरोश, मौसीकार, घूंघट, अरमान, मुझे मरीम साहिबा एक आज खलिश भी रहेगी और खलीज भी है कि आपको आज एक दो पुराने गाने सुनाने चाहिए थे यहाँ पे। और अगर आप अगर भूल गए तो यहाँ पर बड़े माशाअल्लाह ज़बरदस्त सिंगर्स बैठे हैं जिनके बड़े ज़बरदस्त उनकी आवाज़ है। उनको दावत दें कि ये आज की महफिल नामुकम्मल रहेगी अगर एक दो गीत ना सुनवाया आपने। जब जब फूल खिले, फूल मेरे गुलशन का ज़रका के अलावा जो नाम आज भी भूल नहीं पाए वो मौला जट है। और मुझे बड़ी खुशी हुई कि आप एक नई मौला जट बनाई है आपने। मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। और ये जो सामने बैठे हैं ये मेरे 1997 में मेरा इनसे पाला पड़ा। और कामरान लशारी साहब एक्स्ट्राऑर्डिनरी इनकी फैकल्टीज़ हैं, ब्रिलियंट पर्सन, ब्रिलियंट। और उस ज़माने में अभी जब बाप बेटे को अवार्ड दे रहे थे तो मैंने इनको कान में कहा कि अ वेरी टैलेंटेड सन ऑफ अ वेरी टैलेंटेड फादर। अब मुझे ये पता नहीं कि बाप ज़्यादा टैलेंटेड है या बेटा ज़्यादा टैलेंटेड है, but I suppose both are in competition and yet not in competition. कामरान लशारी साहब का मेरा वास्ता 1997 में इनसे पड़ा। उस वक़्त ये लाहौर के डिप्टी कमिश्नर थे। तो लाहौर एक पाकिस्तान का दिल है, जिस तरह कराची हमारा रोशनियों का शहर है, लेकिन उस ज़माने में इस दिल में बड़े छेद थे। तो इसकी खूबसूरती, वो पुराना लाहौर, बाग और बेहतरीन दरख्त और फूल, तो मैंने इनसे कहा कि हमें लाहौर की जो तारीख़ है उसको हमने वापस लेके आना है और उसको साउथ एशिया का खूबसूरत हमने शहर बनाना है। तो उस ज़माने में पैसे भी इतने ज़्यादा नहीं होते थे और लागत भी कम होती थी। तो हमने लिबर्टी चौक से स्टार्ट किया। मैंने इनसे कहा कि आप पैसे की फ़िक्र ना करें, हम कोई ढूंढते हैं इसका फाइनेंसर। तो अल्फला बैंक उस ज़माने में लाहौर में उसका बड़ा चर्चा था। मेरे वो जानने वाले थे उनके मालिक। उनको मैंने कहा कि आप लिबर्टी चौक को आप फाइनेंस करें। उन्होंने कहा जी बड़े शौक़ से, हमारी आप वहाँ पर प्लैट लगा दें तो हम बिल्कुल कर देंगे। तो मुझे याद है कि उस ज़माने में ये जो बारादरी और लिबर्टी चौक जो बना है ये इस शख्स ने बनाया है बिल्कुल। और आज एंड ब्रिलियंट माइंड, नो डाउट अबाउट इट। मगर कोई काम इनसे लेना चाहे तो ये यानी गुलो गुलजार कर सकते हैं। तो आज इनके साहबजादे, अब सुना है कि बहुत शानदार फिल्म बनाई उन्होंने, तो मैं उनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। और इस तरह यहाँ पे जितने भी स्टार्स बैठे हैं इस स्टारडम में, मैं सबको आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। यहाँ पर हमारे जो फिल्म इंडस्ट्री की मायनाज माजी करीब और बईद की जो हमारे जो एक्ट्रेस बैठे हैं, एक्टर्स बैठे हैं, जिन्होंने बहुत कंट्रीब्यूट किया फिल्म इंडस्ट्री के लिए, ड्रामे के लिए, टेलीविज़न प्रोग्राम्स के लिए। तो मैं फ़र्दन और इज्तमान
آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، لیکن ایک بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہم نے مریم اورنگزیب نے اس میں بہت انٹرسٹ لیا، یہ 2015 کی بات ہے، ان کا ایک دن مجھے فون آیا. اس زمانے میں میرا ان سے رابطہ کم تھا اور میں ان کی مدد کے بغیر ہی پنجاب میں تھوڑا بہت دال دلیا یعنی پبلک اویئرنیس کیمپین کے حوالے سے کر لیتا تھا. تو مجھے لوگ کہتے تھے شہباز شریف و فلاں ہسپتال بنا، ٹیلی ویژن پر نہیں آیا. میں نے کہا مجھے اس زمانے میں آپ کو اپنی جو شعور کا جو فقدان تھا اس کا برملا اظہار کرنا چاہتا ہوں. مجھے اس زمانے میں میرا یہ ذہن تھا کہ nothing can beat performance and success is about everything. تو خود ہی اس کا اشتہار ہو جائے گا، خود ہی لوگ اس کو پبلسائز کریں گے، ایڈورٹائز کریں گے، یہ کریں گے. لیکن آج کا زمانہ میری اس فکر و سوچ کی نفی ہے، کیونکہ اب زمانہ بہت بدل گیا. میں واپس آتا ہوں اپنی بات پہ. تو انہوں نے مجھے فون پہ کہا کہ شہباز صاحب آپ اپنا فلم ہم نے بنوانی ہے، آپ 2 کروڑ روپے 2.5 کروڑ روپے لگا دیں. میں نے کہا مریم سے میری کوئی ہم ایک دوسرے اتنے فرینک نہیں ہیں. تو مجھے انہوں نے اپنا جھٹ پٹ سے کہہ دیا کہ میں 2.5 کروڑ روپے لگا دوں. تو میں نے کہا اچھا میں دیکھتا ہوں. تو میں نے ان کی اس آفر کو سنجیدگی سے لیا، لیکن وہ کسی وجہ سے وہ بات بن نہ پائی. بعد میں نے شکر ادا کیا کہ اگر کہیں میں فلم بنا لیتا تو یہ بھی نیب کا ایک کیس بن جاتا میرے خلاف. میں یہاں پر جو ہمارے عظیم جو کمیڈین تھے، مزاح نگار، جنہوں نے پورے پاکستان کے عوام کو ہنسایا بھی اور رلایا بھی، منور ظریف، رنگیلا، لہری، ننا البیلا، عرفان کھسٹ، کمال احمد رضوی، عمر شریف، معین اختر، امان اللہ، یہ وہ چند نام ہیں جنہوں نے یہ ہمیشہ ہمارے افق پر ستارے چمکتے رہیں گے. میں اس حوالے سے آج یہاں پر بشرا بی بی تشریف فرمایا اور دوسرے یہاں پر موجود ہیں. بابرہ شریف صاحبہ ہیں، ان کا بڑا انہوں نے نام کمایا. آپ نے بڑا، سنگیتا صاحبہ نے بڑا نام کمایا. اس طرف بھی جو بیٹھے ہیں، غلام محی الدین صاحب نے، یہ جو عثمان پیرزادہ ہیں، میرے گورنمنٹ کالج میں بی اے میں اور ایم اے میں میرے کلاس فیلو تھے اور ان سے میری بڑی پرانی یادیں ہیں. جب کالج سے ہم ان کے گھر جایا کرتے تھے، یہ ہمیں بڑی مہربانی سے کافی پلایا کرتے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ذاتی رشتے بھی ہیں اور پاکستانی کے ہونے کے ناطے آپ سے ایک احترام کا رشتہ بھی ہے. آپ نے آج جو فیسلٹیز ہم نے چھوٹی موٹی مہیا کی ہیں فلم انڈسٹری کو دوبارہ ابھارنے کے لیے، اس کو دوبارہ کمپٹیشن میں، اور وہی جو عروج تھا 1960 کا، 70 کا، 50 کا، ایون 80 کی دہائی کا، وہ عروج، وہی ایک ممتاز